अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देखें प्रोग्राम दुनिया के साथ। मैं हूं आपके साथ आपकी मेज़बान आसमा इकबाल। नाज़रीन, आज प्रोग्राम में सबसे पहले हम बात करने जा रहे हैं अफ़गानिस्तान की। और आप सभी जानते हैं कि पाकिस्तान हमेशा से ही अफ़गानिस्तान का हर तरह से हर मुश्किल में साथ देते आया है, हर मुश्किल घड़ी में अपने पड़ोसी मुल्क की मदद करता रहा है। लेकिन गुज़श्ता चंद हफ्तों से अफ़गानिस्तान की जानिब से पाकिस्तानी सरहदों पर इश्तियाल अंगेज़ी बढ़ने पर पाकिस्तान को तशवीश है। गुज़श्ता रोज़ी की बात कर लेते हैं। बलूचिस्तान के सरहदी इलाके चमन में अफगान बॉर्डर फोर्सेस की जानिब से अंधाधुंध फायरिंग की गई। इसके नतीजे में 6 शहरी शहीद और 17 अफराद जख्मी हुए। पाकिस्तान की जानिब से भी भरपूर जवाबी कार्रवाई की गई, लेकिन इस दौरान इस बात को भी यकीनी बनाया गया कि अफगानिस्तान में शहरी आबादी निशाना न बने, यानी किसी शहरी पर यह फायरिंग जो है ये न की जाए। तर्जुमान दफ्तर खारिजा की जानिब से इस वाक़े की शदीद अल्फाज में मजम्मत भी की गई है और हुकाम से मुतालबा किया गया है कि इस तरह के वाक़यात से बचने के लिए अफ़गानिस्तान ज़िम्मेदारान के ख़िलाफ़ सख्त कार्रवाई करे। लेकिन नाज़रीन, अफ़गानिस्तान की जानिब से मुसलसल खिलाफ वर्जियाँ जारी हैं। चमन बॉर्डर पर भी तुर्कम की तरह दोनों ममालिक में आमद-ओ-रफ़्त और तिजारत का एक अहम ज़रिया जो है इसको समझा जाता है। और अफ़गानिस्तान बॉर्डर पर बेअमनी न सिर्फ जानी बल्कि माली नुकसान का बाइस भी बन रही है। अगर अफ़गानिस्तान बॉर्डर पर सिक्योरिटी मसाइल को काबू नहीं किया जा सकता तो खित्ते के दोनों अतराफ़ के लिए ये कोई अच्छी खबर नहीं है। हालिया पेश आने वाले वाक़े पर पहले आपको एक रिपोर्ट दिखाते हैं, फिर मेरे साथ माहिर अफ़गान उमूर रशीद साफ़ी साहब मौजूद होंगे, उनसे उनका तज्ज़िया जानेंगे। चमन में शहरी आबादी पर अफगान बॉर्डर फोर्सेस की फायरिंग और शहरियों की शहादत पर पाकिस्तान की जानिब से तशवीश का इजहार किया गया है। गुज़श्ता रोज होने वाली फायरिंग के नतीजे में 6 शहरी शहीद जबकि 17 अफराद जख्मी हुए। ISPR के मुताबिक अफगान बॉर्डर फोर्सेस ने शहरी आबादी को भारी हथियारों से निशाना बनाया, जिसमें तोपखाने और मार्टर गोलों का इस्तेमाल किया गया। पाक फौज ने इस जारहत का मुंह तोड़ जवाब दिया और जवाबी कार्रवाई में सरहद पार शहरी आबादी को निशाना बनाने से गुरेज किया। पाकिस्तानी हुक्काम ने काबुल में अफगान हुक्काम से इस संगीन वाक़े का फौरी नोटिस लेने का मुतालबा करते हुए मुस्तकबिल में इस तरह के वाक़यात की रोकथाम के लिए सख्त इक़दामात उठाने पर जोर दिया। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने जारी बयान में इस वाक़े की मजम्मत करते हुए कहा कि ऐसे अफसोसनाक वाक़यात दोनों ममालिक के बरादराना ताल्लुकात से मुताबिकत नहीं रखते। सरहद पर शहरियों की हिफाजत करना दोनों फरीकों की जिम्मेदारी है। दोनों ममालिक के मुतल्लिका हुक्काम इस बात को यकीनी बनाने के लिए राब्ते में है कि सूरत हाल मजीद खराब ना हो और ताकि ऐसे वाक़यात से बचा जा सके। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने अपने ट्वीट में लिखा कि गोलाबारी और फायरिंग के नतीजे में मुतअद्दिद पाकिस्तानी शहरी शहीद और 1 दर्जन से जायद शहरी जख्मी हुए, जो कि इंतहाई अफसोसनाक है। वज़ीर आज़म ने कहा कि अफगान अबूरी हुकूमत इस बात को यकीनी बनाए कि आइंदा ऐसे वाक़यात पेश न आए। हालिया वाक़े के बाद एक खौफ की फ़ज़ा पैदा हो गई थी और बाब दोस्ती गुज़श्ता शाम तिजारत समेत आने जाने के लिए बंद कर दिया गया था, लेकिन ज़िले इंतज़ामिया के मुताबिक अब सरहद खोल दी गई है और पाक अफगान बॉर्डर पर आमद-ओ-रफ्त और 2 तरफ़ा तिजारत मामूल के मुताबिक जारी है। पाकिस्तानी हुकाम की जानिब से सिक्योरिटी के गैर मामूली इंतज़ामात किए गए हैं। माहिर अफ़गान उमूर रशीद साफ़ी साहब मेरे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम रशीद साहब। वालेकुम अस्सलाम। रशीद साहब, क्यों हो रहे हैं इस तरह के वाक़यात जब पाकिस्तान जो है वो हर तरह की एफर्ट्स कर रहा है, इतनी कुर्बानियाँ दे चुका है अफ़गानिस्तान में अमन के लिए, फिर पाकिस्तान के साथ ये रवैया, ये सलूक? जी, इन हालात को समझने के लिए ज़रूरी है कि थोड़ा सा हम अफ़गानिस्तान के ज़मीनी हक़ाइक़ और उनके पाकिस्तान के अलावा दीगर पड़ोसी ममालिक के साथ जो रवैया है उस पे हम थोड़ा सा हमें नज़र डालनी पड़ेगी। जी जी। तोरखम और चमन में जो मुसलसल वाक़यात हो रहे हैं या सरहदी पट्टी जो पाकिस्तान की है कबायली एक्स कबायली इलाकों में, वहाँ पे जो दरअंदाज़ी के वाक़यात उस पे बाद में बात करते हैं। लेकिन पहले हमें ये देखना है कि क्या सिर्फ़ पाकिस्तान को ये शिकायत है अफ़गान क़यादत से? तो ऐसा नहीं है। बदकिस्मती से
گزشتہ 15 اپریل کے بعد سے لے کر تاحال جب سے افغانستان میں طالبان کی حکومت قائم ہوئی ہے، تو پاکستان ہی کی طرح ہم نے دیکھا تھا کہ شروع کے دنوں میں ایران کے ساتھ اس قسم کے واقعات ہوئے تھے، سرحدی جھڑپیں ہوئی تھی اور اس پہ بہت زیادہ اس میں اموات بھی دونوں اطراف سے ہوئی اور ایران نے اس پہ بہت سخت رد عمل کا اظہار کیا تھا۔ بات یہاں پہ نہیں رکی تھی، تاجکستان کے ساتھ شروع دن سے جو ہے وہ ایک اور پڑوسی ملک ہے افغانستان کا، ان کے ساتھ تعلقات طالبان قیادت کی اس نہج پہ نہیں ہے، دوستانہ نہیں ہے جس طرح باقی ممالک کے ساتھ ہے، تو ان کے ساتھ بھی سرحدی کشیدگی مسلسل روز اول سے قائم ہے اور وہاں پہ بھی اس قسم کی درندازیوں کی شکایات موجود ہے۔ اب آتے ہیں تاجکستان ازبکستان کی طرف، تو یہاں پہ بھی یہی صورتحال ہے جو پاکستان ازبکستان اور پاکستان تاجکستان اور ایران کے ساتھ جو رویہ ہے، تو ازبکستان کو بھی مسائل کا سامنا ہے، اور اگر ہم تھوڑا سا دور جائے تو روس کو بھی طالبان سے اس قسم کے خطرات کا سامنا ہے، اور آپ جانتے ہیں کہ کئی مہینوں پہلے روس نے اس قسم کے خدشات کا اظہار کیا تھا اور جو وسط ایشیائی ممالک ہیں وہاں پہ روسی افواج کی تعداد میں اضافہ ہوا تھا۔ تو یہ جو پوری صورتحال ہے اگر ہم اس پہ نظر ڈالیں تو ہمیں ایک بات سمجھ آتی ہے کہ یا تو طالبان کی ول جو ہے وہ ایسی ہے کہ ان کی زیادہ توجہ اپنی جو پڑوسی ممالک ہے ان کی سیکیورٹی اور ان کے جو سرحدی معاملات ہے وہ ان کی ترجیح نہیں ہے۔ ایک بات تو بدقسمتی سے ہمیں یہ کہنی پڑ رہی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر دوسری طرف ہم چلے جائیں تو جس طرح ایرانی حکام نے بار بار اس بات کی نشاندہی کی ہے کہ چونکہ طالبان حکومت میں شامل سرحدی فورسز جو ہے وہ غیر تربیت یافتہ ہے اور وہ سرحدی اور پڑوسی ممالک کے درمیان تعلقات کی جو اس کی نوعیت کو سمجھنے سے قاصر ہے۔ تو یہ بھی ایک نقطہ ہے کہ افغان حکام کو اسپیشلی جو سرحدوں پہ تعینات فورسز ہے یا سرحدوں کے قریب جو ان کی چوکیاں ہے اس میں وہاں پہ جو موجود عملہ ہے ان کی تربیت کرنی ہوگی اور ان کو پڑوسی ممالک کی اہمیت اور پڑوسی ممالک کے ساتھ دوستیوں کی اہمیت ان پہ اشکارا کرنی ہوگی۔ یہ ایک دوسرا نقطہ ہے۔ اور تیسرا نقطہ پھر جو ہمیں بات نہیں بھولنی چاہیے کہ دہائیوں سے افغانستان کی سرزمین پراکسی وار کے لیے استعمال ہوتی رہی ہے، اور جن قوتوں کو یہاں پہ شکست ہوئی ہے اپنے مقاصد کے حوالے سے، اگر ہم اس کو نیٹو اور امریکہ کے ممالک کو ایک سائڈ پہ رکھ کے چند دوسرے ممالک کی ہم بات کریں، یعنی ہم بھارت کی بات کریں، تو وہ کبھی بھی نہیں چاہتا کہ طالبان قیادت کی پڑوسی ممالک کے ساتھ خصوصاً پاکستان کے ساتھ تعلقات میں کچھ استحکام یا ٹھہراؤ آ جائے۔ تو یہ دو تین نکات ایسے ہیں جس پہ افغان حکام کو جنگی بنیادوں پہ کام کرنا ہوگا۔ پاکستان نے بہت تحمل کا اظہار کیا ہے، یہ ایک آپ واقعہ نہیں ہے۔ ان معاملات کو رشید صاحب آپ کو لگتا ہے کہ افغان حکام سمجھتے ہیں، لیکن آپ کو لگتا ہے کہ بے اتنائی برتی جا رہی ہے، معاملات کی نزاکت کا احساس ہے، لیکن کہیں نہ کہیں انتظامی طور پر ان کو سنبھال نہیں پا رہے ہیں افغان حکام؟ کیا یہ انتظامی طور پر نہ سنبھال پانا کچھ وسائل کی کمی کی وجہ سے ہو سکتا ہے؟ کہیں نہ کہیں یہ مارجن ان کو دیا جا سکتا ہے، یا آپ کو لگتا ہے کہ وسائل بھی موجود ہیں، سرحدوں پر سیکیورٹی کی صورتحال دیگر ممالک سے معاملات بہتر بنائے جا سکتے ہیں، لیکن ساری جو وجہ ہے اصل میں وہ ان کی اپنی بے اتنائی ہے؟ جی، اس جو اب میں نے شروع میں یہی بات کی کہ یا تو ان کی ترجیحات میں یہ چیز شامل نہیں ہے طالبان قیادت کی، اور وسائل جو انسانی فلاح کے لیے کام آنے والے وسائل ہیں افغانستان میں ان وسائل کی کمی ہے۔ آپ جانتی ہے کہ نیٹو افواج کے نکلنے کے بعد جو طالبان قیادت تسلیم کر رہے تقریباً 8-9 ارب کا حربی سامان، جنگی سامان نیٹو افواج چھوڑ کے گئی ہے، اور یہی ساز و سامان جو ہے بدقسمتی سے پڑوسی ممالک میں بدامنی کے حوالے سے اس کی نشاندہی ہوتی ہے کہ یہ جو غیر ملکی اسلحہ وہاں پہ جو موجود ہے وہ استعمال ہوتا رہا ہے، اور اس کا جو ہے یہ جو جنگی ساز و سامان کی فراوانی ہے وہ اس کے نتیجے میں افغانستان کی اپنی داخلی سلامتی کو بھی شدید خطرات لاحق ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ آج کابل کے سب سے
پر رونق اور ایک پوش ایریا میں واقع ایک ہوٹل پہ دن دہاڑے حملہ کیا گیا، اور وہ ہوٹل جو ہے وہ چینیوں کی آماج گاہ ہے۔ وہاں پہ چینی سفارتکار اور چینی سرمایہ کار موجود تھے۔ ابھی تک تو طالبان تسلیم نہیں کر رہے کہ وہاں پہ چینیوں سمیت غیر ملکیوں کو کوئی نقصان خدا نخواستہ پہنچا ہے کہ نہیں، صرف یہ ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ وہاں پہ حملہ آوروں کو مارا گیا۔ اور آپ یہ بھی جانتی ہوں گی کہ چین نے کچھ دن پہلے جب پاکستانی چارٹ یا فیر پہ کابل ایمبیسی کے اندر حملہ کیا گیا، تو اس وقت اپنے سفارتکاروں اور سرمایہ کاروں کی حفاظت کے لیے طالبان قیادت سے خصوصی طور پر درخواست کی تھی۔ لیکن آج ہم نے دیکھا کہ چینی باشندوں کو بھی براہ راست کابل کے اندر نشانہ بنایا گیا۔ تو یہ ساری صورتحال جو ہے افغانستان کے عوام کے لیے اور افغانستان کے دوست ممالک کے لیے انتہائی تشویشناک ہے۔ اس کو طالبان کی اعلیٰ قیادت نے، میں ایکسپیکٹ یہ کر رہا تھا جب یہ چمن پہ یہ دوسرا واقعہ ہوا تو میں جو طالبان کے امیر المومنین ملا رحمۃ اللہ کی جانب سے، یا اس کے بعد جو ملا خن صاحب ہے جو ان کے وزیر اعظم ہے، اس جیسی اعلیٰ قیادت کی جانب سے اس کی مذمت، اس واقعے کی، چمن واقعے کی مذمت ایکسپیکٹ کر رہا تھا، لیکن ان کی جانب سے ایسا نہیں ہوا، اور تقریباً 24 گھنٹے گزرنے کے باوجود کے بعد افغان دفتر خارجہ کے ایک ترجمان عبدالقہار بلخی نے ایک مختصر سا بیان جاری کیا ہے اور اس واقعے کی مذمت کی ہے۔ تو جب ترجیحات میں اس جیسے حساس معاملات کو نیچے رکھا جائے گا تو اس سے پاکستان جیسے دوست ممالک، جو مخلص دوست ہے، جو مشکل میں کام آنے والے دوست ہے، اور ہم یہ بات جو ہے زبانی کلامی نہیں کرتے، افغان عوام ہم سے بہتر جانتے ہیں کہ کن مشکل حالات میں پاکستان نے ان کا ساتھ دیا ہے۔ جب ایسے ممالک کے ساتھ بھی رویہ سرد مہری کا ہوگا، رویہ جو ہے مٹی ڈالنے والا ہوگا معاملات پہ، تو یہ انتہائی خطرناک بات ہے۔ اس سے دوست ممالک بھی بدظن سر ہوں گے۔ کیا آپشنز رہ جاتے ہیں اگر اس طرف سے معاملات کو سنجیدگی سے نہیں لیا جا رہا ہے تو؟ آپ نے اپنے ابتدائیہ میں کہا کہ پاکستان نے بہت بر وقت رسپانس دیا ہے چمن واقعے پہ، اور اس کا جواب اس سے سخت بھی دیا جا سکتا تھا، لیکن افغان سویلین آبادی کو بچانے کے لیے پاکستان نے اور پاکستان کی سیکیورٹی فورسز نے تحمل کا مظاہرہ کیا ہے۔ تو اگر ہم اس جانب اگر جائیں گے جو پاکستان کے لیے بہتر راستہ نہیں ہے، اور افغانیوں کے لیے تو ہرگز بہتر راستہ نہیں ہے، اس سے معاملات مزید بگڑیں گے۔ پاکستان کے پاس آپشن بہت زیادہ وسیع ہے۔ دیکھیں، اتنے سنگین واقعات کے باوجود طورخم اور چمن کے دروازے آج بھی افغانیوں کے آمد و رفت کے لیے اور تجارت کے لیے کھول دیے گئے ہیں۔ یعنی ایک دن کے تعطل جب وہاں پہ فائرنگ ہو رہی تھی، صرف اس دوران چمن کو بند کیا گیا تھا، اور طورخم پھر بھی کھلا تھا۔ تو اس سے یہ بات ظاہر ہوتی ہے کہ جو چند ایک شرپسند عناصر ایسے ہیں جو پاکستان کے ساتھ افغانستان کے تعلقات کو بگاڑنا چاہتے ہیں، اس کے باوجود پاکستان ان تمام معاملات کی حساسیت سے بخوبی واقف ہے، اور ہر اس آپشن کو اپنایا جا رہا ہے سفارتی سطح پہ، اور افغانستان کے ساتھ جو دوستی کی ہماری ایک طویل تاریخ ہے، ان ذرائع کو استعمال کرتے ہوئے اب طالبان قیادت کو یہ باور کروانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ دونوں ممالک کے درمیان تعلقات کو خراب رشید کرنے میں صاحب، کسی یہاں ذرا میں آپ کو روکنا چاہوں گی، میرے اپنے لیے، میرے دیکھنے والوں کے لیے، کس سطح پر یہ باور کرانے کی کوشش کی جا رہی ہے؟ کیا کسی سطح پر اس وقت مذاکرات جاری ہیں اس اہم معاملے کو لے کر؟ کیونکہ جب چمن پر، طورخم پر کوئی اس طرح کا انسیڈنٹ ہوتا ہے، چاہے کچھ گھنٹوں کے لیے صحیح، جب تجارت جو ہے، تجارتی عمل جو ہے وہ مؤخر ہوتا ہے بارڈرز کے اوپر، تو نقصان تو ہوتا ہے افغانستان کا بہت زیادہ۔ تو چلیں اس مسئلے کو اس طرح سے اگر وہ لوگ دیکھیں، اپنے تجارتی خسارے کے طور پر لیں، تب بھی انہیں سنجیدگی سے اس کو لینا چاہیے۔ تو پاکستان کی جانب سے کہیں نہ کہیں مذاکرات جاری ہیں کسی سطح پر رشید صاحب؟ جی جی، ہم تو بیک ڈور تو آپ جانتی ہے کہ افغانستان کے ساتھ، افغان طالبان حکومت کے ساتھ پاکستان کے براہ راست سفارتی تعلقات قائم نہیں ہیں، کیونکہ پاکستان ایک ذمہ دار ملک ہے، اور بین الاقوامی بندشوں کی وجہ سے ہمارے سفارتی تعلقات اس نہج پہ نہیں ہے جو دو دوست ممالک کے ہونے چاہیے۔ لیکن اس کے باوجود ہمارے روابط جو ہے اعلیٰ سطح پہ قائم ہے، وہاں پہ ہمارا سفارت خانہ کھلا ہے، وہاں پہ عملہ موجود ہے،
اور دوسری جانب جو بیک ڈور ہمارے رابطے ہیں وہ اعلیٰ قیادت تک موجود ہے، اور یہی وجہ تھی کہ اس سنگین واقعے کے باوجود یہ جو ابھی معاملات کو سیٹل کیا گیا ہے، اور جو پاکستان کے وزیر دفاع خواجہ محمد آصف کا بیان آپ نے بھی دیکھا ہوگا، آپ نے سنا ہوگا کہ اس میں یہ ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ چمن واقعے پہ طالبان قیادت نے معذرت بھی کی ہے اور اس معاملے کو وقتی طور پر حل کر دیا گیا ہے، لیکن وقتی حل اب نہیں درکار پاکستان کو۔ آپ جانتی ہے کہ پوری جو ہمارے ایک فورس بارڈر ہے، تقریباً کچھ 2700 کے لگ بھگ ہمارا بارڈر ہے، اور یہاں پہ مسلسل درندازیاں ہو رہی ہے۔ یہ تو یہ جو ایک بڑا واقعہ ہوا ہے اس کو طالبان اپنے طور پر تسلیم کر رہے ہیں، لیکن اکا دکا واقعات جو ہو رہے ہیں اور مسلسل جو دہشت گردوں کی آمد و رفت ہے، اور یہاں پہ انفنٹریشن اور درندازی کے جو واقعات ہیں اس میں مسلسل اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ تو ان تمام معاملات پہ اعلیٰ قیادت جو ہے ان کو سر جوڑ کے بات کرنی ہوگی۔ اس پہ مولوی امیر خان متقی کو سامنے آنا ہوگا، اس میں ملا ہیبت اللہ صاحب کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا، اس میں ملا حسن صاحب کو کردار ادا کرنا ہوگا، اور یہ واقعات جو جہاں پہ ہو رہے ہیں آج کل، یہ کوئی شمال نہیں ہے، یا پاکستان سے دور و دراز علاقے نہیں ہے، یہ قندھار ہے، اور قندھار آپ جانتے ہیں کہ یہ ملا ہیبت اللہ کا اور جو افغانستان کے وزیر دفاع ہے مولوی یعقوب صاحب، ان کا آبائی علاقہ ہے، اور مجھے بدقسمتی سے یہ بات بھی کہنی پڑ رہی ہے کہ مولوی یعقوب صاحب بھی نوجوان ہے اور ان کی سفارتی تجربہ بھی اتنا نہیں ہے، اور وہ بھی وقتاً فوقتاً کچھ ایسے بیانات اور اقدامات کرتے ہیں جن سے ان کے سیکیورٹی فورسز کو اس قسم کے واقعات کے لیے مزید شے ملتی ہے۔ تو ان تمام رہنماؤں کا جن کا میں نے ذکر کیا، ان کو ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا ہوگا، اور پاکستان اگر ہاتھ اٹھا لے گا افغانستان کی موجودہ صورتحال میں تو ٹھیک ہے، ہمیں بھی کچھ مشکلات ہو سکتی ہے، لیکن افغان عوام کا جو ہے ان کے مسائل اس کا اور ادراک بھی بہت جو ہے زیادہ رونگٹے بڑھ کڑا۔ جائیں گے، عوام کے مسائل بہت زیادہ بڑھ جائیں گے، اور ظاہر ہے افغان حکام کے لیے بھی، کیونکہ پاکستان نے ان کی آواز میں بھرپور آواز ملائی ہے، اور وہاں تک بھی ایون پاکستان ان کی آواز بنا ہے، انفیکٹ ان جگہوں پر بھی جہاں ان کی آواز نہیں سنی جا رہی ہے افغانستان کی۔ ہمارے وزیر خارجہ جہاں بھی جا رہے ہیں وہ بھی بات کر رہے ہیں، وزیر اعظم بھی بات کر رہے ہیں افغانستان کے حوالے سے بڑے پلیٹ فارمز پر جا کر بھی۔ بہت شکریہ رشید صافی صاحب، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے، ماہر ہیں جی افغان امور کے، افغانستان ہی کے صورتحال کے حوالے سے ہم سے بات کر رہے تھے، خاص طور پر پاکستان افغان بارڈر پر جو آج کل سچویشن ہو رہی ہے، خاص طور پر جو چمن میں واقعہ پیش آیا ہے، اور اس سے پہلے تورخم پر بھی آپ جانتے ہیں جس طرح کے انسیڈنٹس ہوتے رہتے ہیں، ان کو افغان طالبان کی جانب سے جو کام ہے وہاں کے سیریس نہیں لیا جا رہا ہے، سنجیدگی سے نہیں لیا جا رہا ہے، اس لیے اس طرح کے واقعات جو ہیں وہ تواتر سے ہو رہے ہیں، لیکن ایسے واقعات کا تواتر سے ہونا کسی کے بھی حق میں بہتر نہیں ہے، پاکستان کے حق میں تو بہتر نہیں ہے، لیکن افغانستان کے لیے بہت زیادہ برا ہو سکتا ہے۔ دونوں پڑوسی ممالک ہیں، دونوں کو مل کر بیٹھنا ہے اور اس مسئلے کا حل نکالنا ہے۔ بہرحال جی، ایک اور مسئلے کا حل نکل آیا ہے، اور بڑا اہم یہ مسئلہ ہے، خاص طور پر ان لوگوں کا جو اس وقت مجھے سن رہے ہیں، وہ لوگ جو گھر بیٹھے کام کرنا چاہتے ہیں، ان میں سے بہت ساری خواتین ہیں، بہت ساری بچیاں ہیں، بہت سارے ہمارے ایسے بچے ہیں جو شہروں میں نہیں جا سکتے ہیں، اپنی کسی مجبوری کی وجہ سے کسی آفس میں کام نہیں کر سکتے ہیں، گھر بیٹھ کر کام کرنا چاہتے ہیں، تو ان کے لیے ایک اچھی خبر یہ ہے کہ فیس بک کے لیے کانٹینٹ بنانے والے گھر بیٹھ کر کمائی کر سکتے ہیں۔ جی ہاں، میٹا نے پاکستان میں فیس بک مونیٹائزیشن سے متعلق سٹارز پروگرام کا آغاز کر دیا ہے۔ یہ جو فیچر ہے، اس کے تحت کانٹینٹ کریٹر کو ملنے والے ہر سٹار پر فینس سٹار خرید کر بھیج سکیں گے۔ دنیا کے سب سے بڑے سرچ انجن اور ٹیکنالوجی کمپنی گوگل کے حوالے سے بھی بڑی خبر یہ ہے کہ گوگل کمپنی نے پاکستان میں کمپنی آفس کھولنے کے لیے رجسٹریشن کروا لی ہے، اور گوگل کے وفد نے باقی معاملات دیکھنے آج پاکستان میں اہم ملاقاتیں بھی کی ہیں۔ ٹک ٹاک کے حوالے سے بھی بات کر لیتے ہیں، اس نے بھی جلد پاکستان میں آفس کھولنے کا ارادہ ظاہر کر دیا ہے، جو کہ پاکستان میں ڈیجیٹل کانٹینٹ بنانے والوں کے لیے ایک نیا انقلاب لا سکتا ہے۔ دوسری جانب ٹویٹر کی خبر بھی آپ تک پہنچاتے ہیں، جس نے کئی ناکام کوششوں کے بعد ایک بار پھر آج سے سبسکرپشن سروس دوبارہ شروع کر دی ہے۔ حال ہی میں یہ پالیسی اپنانے کے بعد جعلی اکاؤنٹس کی بھرمار ہو گئی تھی، بڑی بڑی کمپنیز کے جعلی اکاؤنٹس $8 کے عوض بنائے گئے، خود ایلون مسک کے نام پر جعلی اکاؤنٹس خریدے گئے۔ جب معاملات ہاتھ سے نکل گئے تو ایلون مسک نے اس پالیسی کو عارضی طور پر معطل کر دیا تھا، لیکن اب پھر سے سبسکرپشن کا آغاز کیا جا رہا ہے۔ لیکن یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے ناظرین، سوال یہ ہے کہ اس پالیسی کو لے کر جو تحفظات سامنے آئے ہیں انہیں ختم کر دیا گیا ہے؟ اگر نہیں کیا گیا ہے
تو کیوں ختم نہیں کیا جا سکا اور کیا آئندہ آنے والے وقت میں یہ ختم ہو سکیں گے؟ کیا ایلون مسک کی تمام کوششیں ٹویٹر کو دیوالیہ ہونے سے بچا سکیں گی؟ پاکستان میں ٹیکنالوجی کے حوالے سے سامنے آنے والی اچھی خبروں اور ٹویٹر کی دنیا میں کیا معاملات چل رہے ہیں، اس پر آج ہم نے ایک پیکج تیار کیا ہے، ایک رپورٹ تیار کی ہے، یہ آپ کو دکھائیں گے۔ اور صرف یہی نہیں، میرے ساتھ آئی ٹی ایکسپرٹ موجود ہوں گے، محمد تنویر نندلا صاحب، ہم ان سے بھی بات کریں گے۔ پہلے رپورٹ دیکھتے ہیں۔ اب پاکستان میں سوشل میڈیا صارفین اور کانٹینٹ بنانے والے بھی گھر بیٹھے اپنی آمدن کو بڑھا سکتے ہیں۔ اس سلسلے میں بلاول بھٹو زرداری کی محنت رنگ لاتی دکھائی دے رہی ہے۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے سنگاپور میں میٹا کے ایشیا پیسیفک ہیڈ کوارٹر کا دورہ کرنے اور میٹا کے نمائندگان سے ملاقات کے بعد اپنے ٹویٹر ہینڈل سے پاکستانی عوام کو خوشخبری سنائی تھی کہ انسٹاگرام اور فیس بک کی ملکیتی کمپنی میٹا جلد پاکستان میں سرمایہ کاری کرے گی، جبکہ پاکستان میں مونیٹائزیشن کے لیے سٹارز پروگرام کا بھی آغاز کر دیا گیا ہے۔ We're very happy to report that as of today, Facebook or Meta's Star monetization feature will be launching, and which will mean that people who use Instagram or Facebook, who put their posts up, their videos up, now, based on the number of stars they get, they can actually earn money off the videos, the material that they're putting up on Facebook or on Meta. فیس بک سٹارز ایک ایسا فیچر ہے جس کی مدد سے کوئی عام صارف یا کانٹینٹ کریئٹر اپنی ویڈیو، فوٹو یا دیگر کانٹینٹ کو مونیٹائز کر کے پیسے کما سکتا ہے۔ سوشل میڈیا کے لیے ویڈیوز بنانے والوں کی پوسٹوں کو دیکھنے والے صارفین سٹارز خرید کر ان کانٹینٹ کریئٹرز کو بھیج سکتے ہیں۔ ہر ایک سٹار پر فیس بک آپ کو $0.01 امریکی دے گا، جبکہ سوشل میڈیا انفلوئنسرز کے فینز ایک وقت میں 100 سٹارز خرید کر بھی بھیج سکتے ہیں۔ اگر کوئی $1 خرچ کر کے کسی کو 100 سٹارز بھیجتا ہے تو کانٹینٹ کریئٹر اس سے $1 کمائے گا۔ ایک اور اہم پیش رفت دنیا کے سب سے بڑے سرچ انجن اور ٹیکنالوجی کی بڑی کمپنی گوگل کی طرف سے بھی سامنے آئی ہے، جس نے 3 روز قبل پاکستان میں باضابطہ آفس کھولنے کا اعلان کیا تھا، اور آج گوگل وفد کی اہم ملاقاتیں بھی اس معاملے میں سامنے آئی ہیں۔ وفاقی وزیر آئی ٹی امین الحق نے ٹک ٹاک کے بھی جلد پاکستان میں آفس کھولنے کے حوالے سے اچھی خبر سنائی ہے۔ پاکستان میں ٹیکنالوجی کے حوالے سے یہ تمام اچھی خبریں ایک ایسے وقت سامنے آ رہی ہیں جب سماجی رابطے کے لیے بہترین سمجھے جانے والے ٹویٹر کے معاملات خراب چل رہے ہیں۔ کئی ناکام کوششوں کے بعد ٹویٹر نے ایک بار پھر سبسکرپشن سروس آج سے دوبارہ شروع کر دی ہے۔ اس پالیسی کے تحت ویب کے لیے ماہانہ $8 جبکہ آئی فون کے لیے ماہانہ $11 میں بلو مارک سمیت سبسکرائبر فیچر خریدے جا سکتے ہیں۔ اکتوبر میں ٹویٹر خریدنے کے بعد ارب پتی ایلون مسک نے کمپنی کے ریونیو کو بڑھانے کے لیے سبسکرپشن سروس کا آغاز کیا تھا۔ رقم کے ذریعے بلو ٹک حاصل کرنے کا پہلا مرحلہ نومبر میں شروع ہوا، لیکن چند ہی دنوں میں ٹویٹر پر تصدیق شدہ جعلی اکاؤنٹس کی ایک ایسی بھرمار ہوئی کہ ایلون مسک نے سبسکرپشن پالیسی کو عارضی طور پر معطل کرنے کا اعلان کیا ہے۔ کمپنی کے مطابق اب نئی آفر کے تحت ایسے تمام اکاؤنٹس جو ادائیگی کر کے بلو چیک مارک حاصل کرنے کے خواہش مند ہوں گے، ان کا پہلے تجزیہ کیا جائے گا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا اس بار ٹویٹر اپنی سبسکرپشن پالیسی کو صارفین کے لیے محفوظ ثابت کر سکتا ہے یا پہلے کی طرح ایک بار پھر تنقید کا نشانہ بنے گا۔ محمد تنویر نندلا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، آئی ٹی ایکسپرٹ ہیں، ان سے اس معاملے پر بات کر لیتے ہیں۔ السلام علیکم تنویر۔ وعلیکم السلام، کیسی ہیں آپ؟ خیریت سے تنویر، بہت شکریہ وقت نکال رہے ہیں میرے پروگرام کے لیے۔ تنویر، مجھے ذرا یہ بتائیے کہ ہم تو کسی کی پوسٹ پر لائک پریس کرتے ہوئے اتنا گھبراتے ہیں، اتنا ہیزیٹیٹ کرتے ہیں، اتنا زیادہ سوچتے ہیں، تو ہمیں کیا پڑی ہے کہ ہم سٹار خریدیں، پھر کسی کو وہ سٹار بھیجیں اور وہ اس سے $1 جو ہے وہ ارن کرے؟ یہ کیا طریقہ ہے؟ یہ کیوں متعارف کرانا پڑا؟ کیوں کیا گیا ہے؟ کچھ ہونے والا ہے اس سے؟ کوئی بھیجے گا کسی کو خرید کے اپنے پیسوں سے سٹارز؟ ایکچولی کانٹینٹ کی اتنی زیادہ ابنڈنس ہو گئی ہے اور کمپٹیشن اتنا زیادہ بڑھ گیا ہے۔ آپ کے سامنے ہے کہ ٹک ٹاک نے شارٹ ویڈیو کی ایک ایپ آئی اور اس نے آتے ہی دنیا میں دھوم مچا دی، جس نے مجبور کیا کہ یوٹیوب کو بھی یوٹیوب شارٹس کے نام سے ایک پروگرام لانچ کرنے پر، اس کے ساتھ ساتھ فیس بک نے ریلز کا پروگرام لانچ کیا، اس کے ساتھ ساتھ انسٹاگرام نے بھی ریلز لانچ کی، اس کے ساتھ اور بھی جتنے پلیٹ فارمس ہیں، جتنا اسنیپ چیٹ ہے اس نے بھی اپنے اس طرح کا پروگرام لانچ کرنے کا سوچ رہے ہیں۔ تو اتنی زیادہ ابنڈنس جب ہو گئی ہے ڈیٹا کی، تو ڈیفینیٹلی پلیٹ فارمز کو بھی اب ضرورت تھی کہ وہ کانٹینٹ کریٹرز کو پے کریں تاکہ ان کا جو انٹرسٹ ہے، ایکسیپٹنس ہے، وہ بڑھے،
किसी भी सोशल प्लेटफॉर्म को यूज़ करने में। तो इसीलिए फेसबुक ने बेसिकली मेटा ने और उसके जो ज़ेली इदारे हैं फेसबुक एंड इंस्टाग्राम, उन्होंने ये ऑफ़र किया है कि वो अब रील्स पे आप स्टार्स ले सकते हैं अपने फैंस से, अपने जो आपके कंटेंट वॉच कर रहे हैं उनसे, और उसके ज़रिए आप रेवेन्यू जनरेट कर सकते हैं। बेसिकली ये कंटेंट क्रिएटर्स के लिए एक अच्छी खबर है कि जो लोग वीडियोस बनाते हैं वो इससे रेवेन्यू जनरेट कर सकते हैं। ठीक है। अच्छा, और ये जो गूगल कंपनी पाकिस्तान में अपना ऑफिस खोलने जा रही है, इससे मुझे या किसी भी आम सारिफ को क्या फ़ायदा होने वाला है? पाकिस्तानियों को इससे क्या फ़ायदा है? वो किसी और मुल्क में बैठकर ऑपरेट कर रही हो, वो पाकिस्तान में बैठकर ऑपरेट कर रही हो, फ़र्क पड़ता है इससे तनवीर? अच्छा, टू बी वेरी फ्रैंक, इससे बहुत ज़्यादा ब्रेक थ्रू मिलने की तो उम्मीद नहीं लग रही मुझे पर्सनली, लेकिन डेफिनेटली आप अपनी बात पहुंचा सकते हैं जो कि एक्चुअली हेड ऑफिसेज होते हैं, या जिस तरह हम अगर रीजनल ऑफिसेज देखें, जिस तरह सिंगापुर में काम कर रहा है, जिस तरह दुबई में काम कर रहा है, हमारे हमसाया मुल्क में भी काम कर रहा है, तो अब पाकिस्तान में भी ऑफिस आ जाएगा, उससे डेफिनेटली बहुत से प्रॉब्लम सॉल्व होंगे। हमें उनको रीच करना आसान हो जाएगा, उनको यहाँ पे जब रूट जो कॉजेज़ होंगी डिफरेंट इश्यूज़ के, उनको समझने में हेल्प मिलेगी। इसी तरह जो एडवर्टाइज़र्स हैं स्पेशली, उनको बड़ा फ़ायदा होगा कि वो ऑप्टिमाइज़ेशन के लिए उनसे कॉन्टैक्ट कर सकें, उनसे रुजू कर सकें, और डेफिनेटली फ्यूचर में तो ये अच्छी खबर है, इसको इग्नोर नहीं किया जा सकता, लेकिन अभी मुझे लगता है कि थोड़ी देर होगी। लेकिन ऑब्वियसली खुशाइंद खबर है, और ये पाकिस्तानियों के लिए, स्पेशली टेक्नोलॉजी से रिलेटेड जो लोग हैं या जो इस फील्ड में आना चाहते हैं, उनके लिए बहुत अच्छी खबर है कि हम एक्सेसिबल हो जाएगा गूगल हम सब। अच्छा तनवीर, अब ये कितनी अच्छी खबर है जो ट्विटर के हवाले से आ रही है कि वो लोग जो ब्लू टिक ख़रीदना चाहते हैं वो $8 दे सकते हैं और ये ब्लू टिक ख़रीद सकते हैं। ये खबर तो पहले भी आई थी, लेकिन फ़ेक अकाउंट्स बनाने वालों ने $8 पे करके इतने ज़्यादा ये ब्लू टिक ख़रीद लिए कि एलॉन मस्क तक का अपना जो है वो फ़ेक अकाउंट जो है वो वेरीफाइड कर दिया गया था इस $8 के ज़रिए। तो अभी ये जो चीज़ें थी, जाली अकाउंट्स की भरमार, इसको रोकने का कोई तरीक़ाकार है या अभी भी वही होगा कि जो $8 दे रहा है तो उसको ब्लू टिक मिल जाएगा ट्विटर पर? देखिए, एलॉन मस्क एक बिजनेसमैन है, डेफिनेटली जब उसने इतनी हैवी अमाउंट से बाय किया ट्विटर, तो हम सब ये एक्सपेक्ट कर रहे थे कि ये कोई ना कोई इस तरह की मोनेटाइज करेगा अपने प्लेटफॉर्म को, उससे रेवेन्यू जनरेशन के लिए यूज़ करेगा, और उसने वैसा किया, और जो कि इस सूरत में था कि अगर आप अपनी ब्लू टिक लेना चाहते हैं या अपनी प्रोफाइल को वेरीफाई शो करवाना चाहते हैं, तो पहले ये होता था कि आपको ऑथेंटिसिटी अपनी प्रूव करनी पड़ती थी। आप जर्नलिस्ट हैं, आप कोई पब्लिक सेलिब्रिटी हैं, आप पॉलिटिशियन हैं, या जिस भी हवाले से आपकी एक ऑथेंटिसिटी बनती है, आप वो प्रूव करवा के वो ब्लू टिक ले सकते थे। एलॉन मस्क ने आते ही थोड़ी सी चेंजेस की, बल्कि अच्छी खासी चेंजेस की, कि उन्होंने अब फी फिक्स कर दी कि $8 पर मंथ वो आप पे करके आप ब्लू टिक ले सकते हैं। अब उसका नुकसान ये हुआ कि लोगों ने धड़ाधड़ पैरोडी अकाउंट्स, मतलब एक ब्रांड है और उस ब्रांड की एक कॉपी समझ लिया अप्रूव करवा ली, और इससे हमें ये भी देखने को मिला कि लोगों का, कंपनीज का बिलियंस ऑफ डॉलर्स का नुकसान भी हुआ एक छोटी सी ट्वीट से और इस छोटे से प्रॉब्लम से। तो उसके बाद एलॉन मस्क ने इस फीचर को टेक डाउन किया, उन्होंने मजीद अपनी पॉलिसी को रिफाइन करें, और अब जो पॉलिसी अभी बनने जा रही है वो ये होगी कि वो डिफरेंट कैटेगरीज में डिवाइड करेंगे। ये जो इस बात के ख्वाहिशमंद है कि हमें ब्लू टिक मिले, और ये जो टिक होगा ये भी डिफरेंट कलर्स में हो सकता है, कि डिफरेंट कलर्स अकॉर्डिंग टू स्टेटस ऑफ रेसिपिएंट, कि वो किस तरह की कैटेगरी से ताल्लुक़ रखता है। हो सकता है कि जर्नलिस्ट को एक अलग कलर का टिक मिले, हो सकता है एक जो पब्लिक सेलिब्रिटी है उसको किसी और तरह का टिक मिले। तो डेफिनेटली अब ये इम्प्रूवमेंट्स आ रही हैं, और अभी ये है भी चंद कंट्रीज में इसने लागू किया है, होपफुली ये पूरी दुनिया में हो जाएगा। ठीक है। अच्छा, कुछ हमारे पड़ोसी मुल्क की बात कर लेते हैं। जब भी हम आईटी इंडस्ट्री की बात करते हैं, ख़ासतौर पर जब हम ट्विटर की बात करते हैं, फेसबुक की बात करते हैं, बड़े बड़े सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स की बात करते हैं, तो हम लोग देखते हैं कि उनके जो यंगस्टर्स हैं वो बहुत ज़्यादा आईटी के मैदान में आगे हैं। हालांकि हमारे पास बेपनाह टैलेंट मौजूद है, हमारी तो 60% आबादी जो है वो नौजवानों पर मुश्तमिल है। तो ऐसे क्या मसाइल हैं, क्या ऐसे चैलेंजेस हैं जो आईटी के मैदान में इतनी हमारे जो बच्चे हैं, जो हमारे नौजवान हैं, उनका इतना इंटरेस्ट होने के बावजूद, इतना उनका ध्यान इस बारे में होने के बावजूद और इतनी ज़्यादा उनके एफर्ट्स होने के बावजूद वो उस सतह पर, उस लेवल पर जॉब्स हासिल नहीं कर पा रहे हैं इन कंपनीज़ में जिस तरह से पड़ोसी मुल्क के बच्चे कर रहे हैं? देखिए, ये
बहुत वास्ट टॉपिक आपने छेड़ दिया है। इसकी मैं चंद जो नुकात हैं वो आपके सामने रख देता हूँ। देखिए, वी आर ऑलमोस्ट 15 years लेट। जब आपने हमसाया मुल्क की बात की कि जब वो लोग टेक्नोलॉजी को बहुत ज़्यादा प्रमोट कर रहे थे, अपने इदारों में टेक्नोलॉजी को पढ़ा रहे थे और अपने टेक्नोलॉजिस्ट तैयार कर रहे थे और फिर उन्हें बाहर भेज रहे थे, जो उस वक्त उनके लोग बाहर गए थे, आज वो हम देखते हैं कि पता चलता है हमें कि लिंक्डइन का सीईओ भी इंडियन है, गूगल का सीईओ भी इंडियन है, माइक्रोसॉफ्ट का सीईओ भी हमें इंडियन नजर आता है। तो उन्होंने राइट टाइम पे राइट डिसीजन लिए। हम जिस चीज़ में लैग कर रहे हैं वो ये है कि हमें स्टेट लेवल पे इस चीज़ को एक्सेप्ट करने में बहुत टाइम लगा रहे हैं, स्टिल टाइम लगा रहे हैं। एक तो मैं यूं कहूँ कि शायद हम सही डायरेक्शन में चल पड़े हैं, कभी ना कभी पहुंच जाएंगे, बट हम स्टिल बहुत लैग कर रहे हैं। मैं इस बात आपके तवज्जुह से ये बात ज़रूर पहुंचाना चाहूँगा हमारे जो भी अरबाब इख्तियार हैं, इंक्लूडिंग मिनिस्टर्स हैं, कि दिस इज़ द राइट टाइम कि आप लोग इस इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी को इस तरह लें कि ये आपके तमाम प्रॉब्लम्स का, पाकिस्तान के जो प्रॉब्लम्स आप फेस कर रहे हैं, बैड गवर्नेंस से लेके करप्शन तक, और इसके बाद अगर आप अपनी रेमिटेंस बढ़ाना चाहते हैं, अपनी आईटी एक्सपोर्ट्स के ज़रिए रेवेन्यू बढ़ाना चाहते हैं, और हम अब देख भी रहे हैं कि हमें बहुत सारे मुल्कों की तरफ देखना पड़ता है, बहुत सारे इदारों की तरफ देखना पड़ता है कि वो हम आएंगे, हमें रेस्क्यू इस करेंगे। पर तवज्जो दी जाए, अगर अपने नौजवानों को मौके दिए जाएं आईटी को सीखने के, उनको प्रमोट किया जाए और उनको इस तरह से फैसिलिटेट किया जाए कि वो भी बाहर जाकर जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जॉब्स हासिल कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए पहले बेसिक्स होने चाहिए ना। लाइक पहले आपको ये चीज़ें सिखाई जानी चाहिए, ये चीज़ें पढ़ाई जानी चाहिए एक सब्जेक्ट के तौर पर, जिस तरह से बाकी चीज़ें हम लाजमी सब्जेक्ट्स के तौर पर पढ़ा रहे होते हैं। बहुत शुक्रिया मोहम्मद तनवीर। अभी हम आपसे और बात कर पाते हैं, लेकिन ज़ाहिर है वक्त हमारे पास कम होता है, दीगर चीज़ें भी हमें कवर करना होती हैं। लेकिन जी, आईटी के शोबे में पाकिस्तान को बहुत सारा काम करने की ज़रूरत है। हम पहले 15 साल पीछे चल रहे हैं, अब वो 15 साल का गैप हमें पूरा करने के लिए थोड़ा और तेज़ चलना होगा। हुकूमत को भी इस बारे में इक़दाम करने की ज़रूरत है। अच्छा जी, अब हम बात करने जा रहे हैं, प्रोग्राम का वक्त चूँकि कम बचा है, तो बात करेंगे हम फुटबॉल वर्ल्ड कप की, जिसमें 14 और 15 दिसंबर को अर्जेंटाइन, क्रोएशिया, मराकश और फ्रांस फाइनल का हिस्सा बनने के लिए मैदान में उतरेंगे। लेकिन इसी दौरान एक और वर्ल्ड कप भी कतर में होने जा रहा है, और वो है जी लेजेंड वर्ल्ड कप, जिसमें 8 टीमें बनाई गई हैं। इन टीमों में दुनिया भर से 100 से ज़ायद ऐसे लेजेंड खिलाड़ी शामिल किए गए हैं जिन्होंने इस खेल में दुनिया भर में शोहरत की बुलंदियों तक पहुंचाने में अहम किरदार अदा किया है। ये टीमें बनाने के लिए आज फीफा के सदर की मौजूदगी में एक तकरीब हुई। मनाज़िर, हम कोशिश करेंगे उस तकरीब के आपको दिखाएं। कौन सा खिलाड़ी किस टीम के लिए खेलेगा, इसका फैसला ड्रॉ के जरिए किया गया। 15 और 16 दिसंबर को दोहा में मशहूर आलमी खिलाड़ियों पर मुश्तमिल इन टीम्स के दरमियान मुकाबले होंगे। लेजेंड वर्ल्ड कप पर एक पैकेज हमने आज तैयार किया है, क्या चीज़ है। और जब एक वर्ल्ड कप वहाँ पर जारी है, तो जब फिर एक ऐसा वर्ल्ड कप हो रहा है 8 टीमों के दरमियान जिनके अंदर चुने गए खिलाड़ी शामिल हैं, तो वो कितना ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगा, इस पर रिपोर्ट है, आइए देखिए। कतर आलमी फुटबॉल कप के फाइनल से कबल फीफा लेजेंड्स कप की भी मेजबानी करेगा। इवेंट का इनेकाद आलमी मार्के के फाइनल से कबल 15 और 16 दिसंबर को किया जाएगा, जिसमें 8 टीमों पर मुश्तमिल 100 से जायद फुटबॉल लेजेंड्स शिरकत करेंगे, जिनमें ब्राजीलियन प्लेयर काका, काफू, आयोरिन खिलाड़ी ड्रोग्बा, केसिलस, प्यूल, फ्रांसिस्को ट्यूटी, मेहदी बनातिया, अलल हबशी और जॉन टेरी भी शामिल हैं। फीफा के सदर गियानी इन्फांटिनो ने ब्राजील से ताल्लुक रखने वाले लेजेंड्स रॉबर्टो कार्लोस, स्पेनिश फुटबॉलर डेविड ट्रेजिगेट और इटालियन साबिक फुटबॉलर मार्को मातराजी ने लेजेंड्स कप के ड्रॉस किए। फीफा वर्ल्ड कप के सदर गियानी इन्फेनिटिनो का कहना है कि फुटबॉल को शोहरत की बुलंदियों तक पहुंचने में आलमी चैंपियंस और खिलाड़ियों का किरदार अहम है, जिन्होंने इस खेल से मोहब्बत का इजहार करके इसे तारीख का हिस्सा बना दिया है। Congratulations to the 4 teams who made it to the semi-finals: Croatia, Argentina, Morocco, and France. Fantastic games ahead, of course, semi-finals and finals. इस मौके पर फीफा के सदर जियानी इन्फेंटिनो ने उम्मीद जाहिर की कि फुटबॉल शायकीन को कतर में आगे होने वाले मुकाबलों से मजीद लुत्फानंदोज होने का मौका मिलेगा। कतर में जारी फीफा फुटबॉल वर्ल्ड कप के सेमीफाइनल्स में क्रोएशिया, अर्जेंटाइन, मराकश और फ्रांस पहुंचे हैं,
14 दिसंबर को पहला सेमीफाइनल अर्जेंटाइन और क्रोएशिया के दरमियान खेला जाएगा, जबकि 15 दिसंबर को खेले जाने वाले सेमीफाइनल में मराकश और फ्रांस की टीमें मद्दे मुकाबिल होंगी। फुटबॉल वर्ल्ड कप का फाइनल 18 दिसंबर को सेमीफाइनल जीतने वाली टीमों के दरमियान खेला जाएगा। बिल्कुल जी, इस अहम गेम के हवाले से ये अहम रिपोर्ट आप देख रहे थे, लेकिन अब कुछ बात कर लेते हैं इंसानी कारोबार की, जिसके बगैर ज़ाहिर है कुछ भी मुमकिन नहीं है। ज़मीन पर ये देखा जा रहा है कि शायद बहुत सारी जगहों पर कारोबारी मौक़े जो हैं वो बहुत कम पड़ चुके हैं। हालांकि ऐसा है नहीं, लेकिन ऐसा हो सकता है कि ज़मीन पर कारोबारी मौक़े कम पड़ जाएं। तो ऐसी सूरत में क्या इंसान चांद पर भी कारोबार कर सकता है? यही राज जानने के लिए जापान के स्टार्टअप iSpace ने अपना पहला खलाई जहाज़ चांद पर भेज दिया है। स्टार्टअप के हवाले से आपको बताएं कि जो मिशन है ये चांद को एक मजबूत और मुतहरिक मुआशी निज़ाम में तब्दील करने की बुनियाद रखेगा। इस टार्च को चांद तक एलॉन मस्क की कंपनी स्पेस एक्स के जरिए ले जाया गया है और इसे अमेरिकी रियासत फ्लोरिडा में मौजूद सेंटर से लॉन्च किया गया है। नाज़रीन, इस खलाई जहाज़ के जरिए दीगर कई ममालिक भी अपने मिशन और सामान चांद पर भेज रहे हैं। एक अहम नाम मुत्तहिदा अरब अमारात का भी है, जिसने एक ऐसी डिवाइस इस मिशन के तहत चांद पर भेजी है जो वहाँ की सतह को मुख्तलिफ पहलुओं से देखेगी और इसके अलावा चांद की तस्वीर लेकर वापस भेजेगी, जबकि दीगर साइंसी तजुर्बात भी इसी डिवाइस के जरिए किए जा सकेंगे। लेकिन इससे पहले जैसा कि आप जानते हैं कि दुनिया की सुपर पावर्स जैसे अमेरिका है, रूस है और चीन है, उसके मिशंस कामयाबी से चांद पर उतर पाए और अब अगर जापानी स्टार्टअप का स्पेस क्राफ्ट खैरियत से चांद पर लैंडिंग करता है तो ये चांद पर उतरने वाली पहली निजी कंपनी होगी। नाज़रीन, इजराइल की एक प्राइवेट कंपनी ने 2019 में चांद पर निजी फंड से एक मिशन भेजा था, लेकिन वो नाकाम रहा और इजरायली स्पेस क्राफ्ट का जो ये एक भेजा गया क्राफ्ट था ये सतह से टकरा गया था चांद की और ये मिशन नाकाम रहा था। लेकिन क्या जापानी खलाई मिशन कामयाब हो पाएगा? कितने चांसेस है इसके? हमारे पास आज रिपोर्ट है, एक पैकेज है, आपको दिखा दें। दुनिया की तारीख में पहली बार चांद पर कारोबारी सरगर्मियों की तैयारी का आगाज कर दिया गया है। गैर मुल्की खबरसां इदारे के मुताबिक जापानी स्टार्ट iSpace की जानिब से बनाया गया खलाई जहाज एलोन मस्क के स्पेस एक्स के जरिए अमेरिकी रियासत फ्लोरिडा के लॉन्च सेंटर से लॉन्च किया गया, जिसकी लाइव फुटेज भी दिखाई गई। 3, 2, 1, ignition, lift off. Vehicles pitching downrange. Stage 1 propulsion is nominal. स्टार्टअप के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर ताकेशी हाकामाडा के मुताबिक पहला मिशन चांद की सलाहियत को जाहिर करने और इसे एक मजबूत और मुतहरिक मुआशी निज़ाम में तब्दील करने की बुनियाद रखेगा। iSpace मिशन जापान का पहला प्रोग्राम है जिसे हिकोतो आर का नाम दिया गया है, जिसके मानी सफेद खरगोश के हैं। ये मिशन खला में तैनात होकर पहले मवासलाती लिंक कायम करेगा, जिसके बाद 1 माह तक चांद के मदार में घूमेगा। कंपनी के मुताबिक उनका मिशन अप्रैल सन 2023 में चांद की ज़ाहिरी सतह पर पहुंच जाएगा। इसकी कामयाबी से लैंडिंग होती है तो iSpace चांद पर उतरने वाली पहली निजी कंपनी होगी, क्योंकि इससे पहले सिर्फ दुनिया की सुपर पावर्स अमेरिका, चीन और रूस ही चांद की सतह पर रोबोट भेजने में कामयाब हुए हैं। सिर्फ 2x2.5 मीटर की पैमाइश वाले इस खलाई जहाज में मुत्तहिदा अरब अमारात का बनाया हुआ 10 किलोग्राम राश नामी रोवर भी शामिल है, जो कि चांद की सतह को मुख्तलिफ पहलुओं से जांचेगा। इस मिशन के तहत चांद की मिट्टी और इसकी तश्कील, अज्जा, इसकी हरारती खुसूसियात और तरसील की खुसूसियात की जांच की जाएगी। मिशन के दौरान रोवर चांद की सतह की तस्वीर लेगा और दुबई के कंट्रोल रूम में वापस भेजेगा। मिशन मादी साइंस, रोबोटिक्स, नक्लो हरकत, नेविगेशन और मवासलात में नई टेक्नोलॉजीज का भी तजर्बा करेगा। खलीजी मुल्क मुत्तहिदा अरब अमारात खलाई मुकाबले में सामने आने वाला नया मुल्क है। गुज़िश्ता साल खलीजी मुल्क ने मरीख पर कामयाबी से मिशन भेजा था, मगर पहली बार वो चांद की सतह पर रोवर राशिद को उतारना चाहता है। अगर ये कामयाबी से चांद की सतह पर उतर जाता है तो ये अरब दुनिया का पहला कमरी मिशन होगा। मुत्तहिदा अरब अमारात के अलावा कनाडा, अमेरिका और जापान भी रोवर्स और पेलोड इस खलाई जहाज के जरिए खला में पहुंचाए जाएंगे। रिपोर्ट आपने देखी, इसके साथ ही आज के लिए प्रोग्राम में इतना ही। कल दोबारा आपसे मुलाकात हो रही होगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के बाद।